अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरी तरफ से आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन इकराम, एक तरफ तो कोर्निश उस्मान ड्रामा सीरीज़ का प्रोड्यूसर और डायरेक्टर भरपूर कोशिश में है कि अपने सीरीज़ को अच्छे से अच्छा बनाए। स्टोरी को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए बहुत कुछ किया जा रहा है। मुर्दे ज़िंदा हो चुके हैं और पुराने दुश्मन भी वापस आ चुके हैं, लेकिन मद्दाहों की एक ही ख्वाहिश है कि पुराने तारीखी किरदार वापस आ जाए। मुर्दों को ज़िंदा नहीं चाहते, हम चाहते हैं कि तारीखी किरदार वापस आ जाए और तारीख के मुताबिक उस्मान गाजी के जो अल्प्स थे, जो साथी थे, वो उस्मान गाजी सीरीज़ में आ जाए। लेकिन डायरेक्टर और प्रोड्यूसर अभी तक इस बात को मानने से इनकार कर रहे हैं और अब बाला की मरी हुई बेटी हलीमा भी कोर्निश उस्मान सीरीज़ में वापस आ चुकी है। नाज़रीन इकराम, बहुत सारी न्यूज़ के मुताबिक तुर्गुत, जो कि उस्मान गाजी का सीज़न 4 में साथी था, वो दोबारा से कोर्निश उस्मान सीरीज़ को ज्वाइन कर चुका है और अब दोबारा से कोर्निश उस्मान सीरीज़ के सीज़न 6 में इसकी वापसी हो रही है। मुझे नहीं मालूम कि ये न्यूज़ फैलाई किसने है, लेकिन बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रही है। कभी फेसबुक के ऊपर, कभी यूट्यूब के ऊपर और कभी इंस्टाग्राम के ऊपर। इधर से उधर और उधर से इधर लोग इसे बहुत ज़्यादा फैला रहे हैं और यकीनन अगर आप लोग भी फेसबुक वगैरह यूज़ करते हैं तो आपकी नज़र से भी ये न्यूज़ ज़रूर गुजरी होगी। तो नाज़रीन इकराम, इस न्यूज़ की हकीकत ये है कि तुर्गुत अभी कोर्निश उस्मान सीरीज़ में वापस नहीं आ रहा। आपके सामने तुर्गुत की ये 2 पिक्चर्स हैं जो कि हाल ही में उसने अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी पर लगाई है, जिसे देखकर ऐसा नहीं लगता कि ये कोर्निश उस्मान सीरीज़ के लिए तैयारी कर रहा है। और अगर कोई भी इस तरह की न्यूज़ होती तो ये अदाकार अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर हमें ज़रूर बताता। और बेहसन एल्तुताश, जो कि तुर्की की मशहूर जर्नलिस्ट है, उसने भी कोई इस तरह की न्यूज़ ब्रेक नहीं की और ना ही अरब ज़राए के मुताबिक और ना ही तुर्क ज़राए के मुताबिक इस तरह की कोई न्यूज़ हमें देखने को मिली है। हाँ, अलबत्ता मैं आपको यह कह सकता हूँ कि पाकिस्तानी ज़राए के मुताबिक तुर्गुत कोर्निश उस्मान सीरीज़ के सीज़न 6 में वापस आ रहा है। अब आपकी मर्ज़ी है कि आप पाकिस्तानी ज़राए को किस हद तक सच और दुरुस्त समझते हैं। तो नाज़रीन इकराम, आपको पता है कि हमारे मुल्क पाकिस्तान के अंदर किस किस तरह की न्यूज़ शेयर की जाती है। चंद व्यूज़ और लाइक्स के चक्कर में लोग बहुत कुछ बता देते हैं। फेसबुक पर रिलीज़ होने वाली पोस्टों के मुताबिक तो हमारे पाकिस्तान के फेमस लोग कई मरतबा इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो चुके हैं और कई मरतबा उनके जनाजे के ऐलान भी हो चुके हैं। तो नाज़रीन इकराम, इस तरह की अपडेट्स फैलती उस टाइम है जब लोगों को किसी टाइप का इल्म ना हो और कोई भी अपनी तरफ से घड़ा हुआ मनसूबा, अपनी तरफ से घड़ी हुई न्यूज़ आपके साथ शेयर करे और आप उसे आगे फैला दें। इसी तरह फेसबुक के ऊपर चल रहा है, एक बंदा दूसरे की देखता है, दूसरा तीसरे की देखता है। इसी तरह करते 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 ये न्यूज़ आप तक जा पहुँचती है और पूरी दुनिया में फैल जाती है। हाँ, अलबत्ता आजकल की कुछ अपडेट्स के मुताबिक इतनी बात ज़रूर है कि तुर्क भरपूर कोशिश में है कि मोहम्मद बुज़दाक को इस बात पर राज़ी किया जाए कि वो कोई तारीखी अल्प्स या किरदार वगैरह इस ड्रामा सीरीज़ में ले आए। बाकी इसके अलावा कोई भी इस तरह की न्यूज़ हम तक नहीं पहुंची। अगर कोई इस तरह की न्यूज़ हम तक पहुंचती है तो आपको ज़रूर आगाह किया जाएगा। और नाज़रीन इकराम, वैसे पाकिस्तानी जिसके पीछे लग जाए उसको उस ड्रामा सीरीज़ में लेकर ही आते हैं। आप लोग देखें कि बर्क एक्टर, जो कि कोर्निश उस्मान सीरीज़ का कोनूर है, तो जब इसने कोर्निश उस्मान सीरीज़ को अलविदा कहा तो लोगों ने, हमारे पाकिस्तानियों ने ये पोस्टें लगाई कि ये अदाकार जो कि कोर्निश उस्मान सीरीज़ में कोनूर का रोल प्ले कर चुका है, तो इसने सलाहुद्दीन अय्यूबी सीरीज़ को ज्वाइन कर लिया है। हालांकि उस दौरान तो बर्क एक्टर को खुद भी ये मालूम नहीं था कि मैं सलाहुद्दीन अय्यूबी ड्रामा सीरीज़ को ज्वाइन करूँगा या वहाँ पर काम करूँगा, लेकिन हम उसे घसीट कर अय्यूबी सीरीज़ में लेकर आ रहे थे और आखिरकार कुछ दिन बाद ये अपडेट्स आ गई कि बर्क एक्टर अब सलाहुद्दीन अय्यूबी सीरीज़ में गायद लोजिनान का रोल प्ले करेंगे। तो नाज़रीन इकराम, क्या पता इस दफ़ा भी ऐसा हो कि तुर्गुत भी कोर्निश उस्मान सीरीज़ में वापस आ जाए, लेकिन अभी तक इसके मुताल्लिक़ कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं आई। और अगर हम देखते हैं सुल्तान फातह की तरफ, तो सुल्तान फातह सीरीज़ दिन ब दिन बहुत बड़ी बड़ी मंजिलों को छू रहा है। एक तरफ तो सर्दियों का मौसम उरूज पर जा चुका है और दूसरी तरफ सुल्तान फातह भी कोस्तुम दुनिया के दरवाजे पर पहुंच चुके हैं। ऐसा लगता है कि मौसम सरमा के फुल जोबन में हम कोस्तुम दुनिया की फतह देखेंगे। आप लोग ज़रा तसव्वुर तो करें कि अपने छोटे बहन भाइयों से छुप कर, रज़ाई ओढ़ कर आराम से कोस्तुम दुनिया की फतह जब हम देखेंगे तो क्या खूब नज़ारा होगा। और जैसे ही सुबह होगी तो हम हाथ में कुल्हाड़ी लिए इधर उधर घुमाएंगे और अब्बू से मार खाएंगे और लड़कियां चमचे को तलवार समझकर जब देगची में हिलाएंगी, देगची होगी उल्टी और मम्मी से मार खाएंगी। तो नाज़रीन इकराम, कोस्तुम दुनिया की फतह का नज़ारा बहुत हसीन होगा, लेकिन सुबह उठकर घर में सुल्तान फातह की एक्टिंग ना कीजिएगा वरना बहुत महंगा पड़ेगा। बहरहाल नाज़रीन इकराम, अगर सही अल्फाज में कहा जाए तो सुल्तान फातह सीरीज़ इस दौरान बाकी तमाम तारीखी ड्रामों से बहुत आगे है और इस ड्रामा सीरीज़ का जो सबसे बड़ा हुस्न है वो है सुल्तान फातह और जानदार अली खलील पाशा। जानदार अली खलील पाशा भले ही एक गद्दार की मौत मरेगा, लेकिन सल्तनत की खातिर इसने बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हैं
اور پچھلی قسط کے اندر جو اسٹائل سلطان فاتح کا تھا، تو ناظرین اکرام اگر میں حقیقت بتاؤں تو اپنی پوری زندگی میں بہت سارے ڈرامہ سیریز دیکھے اور سلطانوں کے روپ میں بھی بہت سارے سلطان دیکھے، سلطان الپرسلان دیکھا، سلطان ملک شاہ دیکھا، لیکن سلطان فاتح کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ بالکل ایسا سٹائل جیسے حقیقت میں سلطان فاتح ہمارے سامنے ہو۔ اور جب پچھلی قسط میں جنگ کے بعد سلطان فاتح کرچو دوان کی تلاش کر رہا تھا تو وہ سینیریو بہت زیادہ انٹرسٹنگ تھے۔ آپ لوگ دیکھیں کہ ایک سلطان کس طرح اپنے جوازوں کے پیچھے پاگل ہو چکا تھا، اور جس طرح اس نے جاندال خلیل پاشا کو محبت کے ہاتھ لگائے اور اس ہاتھ پاشا کو گلے لگایا، تو ناظرین اکرام اس دوران مجھے رونا آ گیا، کیونکہ یہ وہ لوگ تھے جو کہ ہمیشہ سلطان کے خلاف قدم اٹھاتے تھے، لیکن اس قسط کے اندر ان کی سلطان کے ساتھ محبت اور سلطان کی اس کے ساتھ محبت دیکھ کر ہمیں بہت زیادہ حیرانگی ہوئی، اور ایک سبق ہمیں مل گیا کہ غافل لوگوں کو ایک نہ ایک موقع ضرور دینا چاہیے، ہو سکتا ہے کہ ان کی زندگی بدل جائے۔ جب کسی کے سر کے اوپر بڑی بڑی ذمہ داریوں کا بوجھ ڈال دیا جائے تو وہ خود کو سنبھالنے کی کوشش کرتا ہے اور اس طرح کھڑا ہوتا ہے کہ وہ ذمہ داریاں اس کے لیے کچھ بھی نہیں ہوتی۔ تو ناظرین اکرام سلطان فاتح کے بارے میں جتنی بھی بات کی جائے کم ہے، لیکن وقت کیونکہ مختصر ہے تو فقط اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ دیکھے تو بہت مگر تو حصہ نہ دیکھا۔ تو ناظرین اکرام اب بات کرتے ہیں صلاح الدین ایوبی ڈرامہ سیریز کے بارے میں۔ اگر سیزن 2 کی کہانی کی بات کی جائے تو آہستہ آہستہ یہ کہانی ابھرتی سے ابھرتی چلی جا رہی ہے۔ اس میں کام کرنے والا ہر اداکار اپنی اپنی اداکاری کا حق ادا کر رہا ہے اور اپنے کردار کو اگلے لیول پر لے کر جا رہا ہے۔ ناظرین اکرام آپ لوگ کونور یعنی کہ گائز لوزران کو دیکھ لیں، آپ لوگ ولیم آف ٹائر کو دیکھ لیں، لارڈ بیلن کو دیکھ لیں، نور الدین زنگی کو دیکھ لیں، وزیر شرکو کو دیکھ لیں، وزیر شیوار کو دیکھ لیں، قاضی فاضل کو دیکھ لیں، صلاح الدین ایوبی کو دیکھ لیں، تو ہر اداکار اپنے اپنے کردار کے ساتھ بہت زیادہ مخلص ہے۔ آپ لوگ یاد رکھیں کہ شہر کو عثمان غازی سیریز میں بہت زیادہ عرصہ کام کر چکا ہے اور اس کا نام وہاں پر سنگرتگین تھا، لیکن صلاح الدین ایوبی ڈرامہ سیریز کے اندر ہم اسے سنگرتگین کہہ کر نہیں پکارتے بلکہ شہر کو ہی کہتے ہیں، کیونکہ اس ڈرامہ سیریز کے اندر یہ ہمیں شہر کو ہی لگتا ہے اور عثمان غازی سیریز میں یہ ہمیں سنگرتگین نظر آتا تھا۔ اسی طرح آپ ولیم کو دیکھ لیں، یہ بھی تو عثمان غازی سیریز میں بورسا کے تکفور کے طور پر آیا تھا، لیکن ہم اسے ولیم ہی کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ الپرسلان ڈرامہ سیریز میں یہ اداکار ینال کے طور پر بہت زیادہ پرفیکٹ تھا، لیکن صلاح الدین ایوبی ڈرامہ سیریز کے اندر ہم نے اسے کبھی بھی ینال کہہ کر نہیں پکارا اور شروع سے ہی اسے قاضی فاضل کہتے ہیں، کیونکہ قاضی فاضل کا کردار اس کے اوپر بالکل فٹ بیٹھا ہے۔ اس کے علاوہ آپ شیوار کو دیکھ لیں، یہ ملک شاہ ڈرامہ سیریز کے اندر ملک شاہ کا بھائی تھا جس کا نام ملک پیکش تھا، لیکن مجھے پتا ہے کہ بہت سارے لوگوں نے اسے یہاں پر پہچانا بھی نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ آپ لوگ ارطغرل کے بیٹے گندوز کو دیکھ لیں، ارطغرل کے اہم سپاہی سامسا کو دیکھ لیں، عثمان غازی سیریز والے کراسی کو دیکھ لیں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ لوگ بادشاہ امالرا کو دیکھ لیں۔ اس اداکار کو ہم پہلے سلطان فاتح اور پھر باربوسل ڈرامہ سیریز کے اندر انطوان کے رول میں دیکھ چکے ہیں، لیکن صلاح الدین ایوبی ڈرامہ سیریز کے اندر یہ اداکار ہمیں بادشاہ امالرا ہی لگتا ہے۔ تو ناظرین اکرام آپ کے لیے بڑی خوشخبری کی بات یہ ہے کہ صلاح الدین ایوبی ڈرامہ سیریز کے آنے والے ایپیسوڈ کے اندر ایک بہت بڑی جنگ ہماری منتظر ہے، اور ٹریلر کے اندر دیکھا جا سکتا ہے کہ بیلن صلاح الدین کے قبضے میں ہے، رونالڈو ٹوٹیلون صلاح الدین کو مارنے کے لیے مصر پہنچ چکا ہے، قراتگین سلطان نور الدین زنگی کے پاس ہے، وزیر شرکو اور جرو کی ایک بڑی فوج کے ساتھ مصر کی طرف روادوا ہے، اور بادشاہ امالرک بھی زنگی فوج کا مقابلہ کرنے کے لیے ایک بہت بڑی فوج کے ساتھ بیت المقدس سے نکلنے والا ہے۔ تو یہ جنگ اسی ٹائپ کی ہوگی جس طرح آپ لوگ یونیبیوک سلجوقلو اور الپرسلان ڈرامہ سیریز میں دیکھ چکے ہیں۔ تو ناظرین اکرام یہ تو تھی میری آج کی ویڈیو، آپ کو ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ میری ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔